बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। बहुत बड़ी खबर आ रही है कि सऊदी अरब ने बाकायदा तौर पे अरब अमारात की इंस्टॉलेशंस के ऊपर एक बड़ा और तबाहकुन हमला कर दिया है। सऊदी एयरफोर्स की जानिब से यह अटैक किया गया है जिसमें बहुत बड़े लेवल पर तबाही हुई है। जिसके बाद नाज़रीन, मोहम्मद बिन सलमान का अब अगला टारगेट क्या होगा, इसकी भी डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। ताज़ा तरीन कशीदगी जो है वो बड़ी खौफनाक जंग की शक्ल इख्तियार कर गई है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। कल अभी बड़ी गैर मामूली सूरत हाल पैदा हो गई थी। सऊदी अरब की जानिब से वार्निंग भी जारी की गई थी, लेकिन इसके बावजूद जो अरब अमारात है उनकी जानिब से दूसरे ममालिक की सरजमीन के ऊपर जो शरारतबाजी का सिलसिला है वो जारी रखा हुआ है। अभी रिसेंटली नाज़रीन, जो सऊदी अरब है उसका जो नया मैदान जंग है वो यमन बन चुका है। नाज़रीन, वैसे इब्तदाई तौर पे देखा जाए तो इब्तदाई तौर पे जो अरब अमारात है ये दोनों सऊदी अरब और अरब अमारात और दीगर जो अरब इत्तेहादी ममालिक है, इन्होंने मिलकर 8 मुल्कों ने यमन के ऊपर हमला किया था। और ख़ास तौर पे जो यमन की इंसारुल्लाह है जो कि शिया कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाली जिनकी गवर्नमेंट है वहाँ पे इस वक्त यमन के अंदर 2 गवर्नमेंट चल रही है, एक सऊदी हमायत याफ्ता और दूसरी जो है वो ईरानी हमायत याफ्ता है। तो अब जो वहाँ पे लेकिन है दोनों, उन दोनों का ताल्लुक जो है वो यमन से ही है, लेकिन एक को जो है वो सऊदी अरब सपोर्ट कर रहा था, तो अरब अमारात जो है वो भी उसमें शामिल था। अब क्या हुआ है कि अरब अमारात और वहाँ पे जो सऊदी अरब है उनके मुफादात का टकराव हुआ है और दोनों जो है वो आपस में ही लड़ने लग पड़े हैं। दोनों ने अमन व अमान की सूरत हाल को काबू रखने के लिए कहा था जी कि मामलात को हम मिलजुल कर जो है वो संभालेंगे, लेकिन नाज़रीन बावजूद इसके अरब अमारात की जानिब से पहले आपको पता है कि अरब अमारात के दीगर ममालिक के अंदर भी इस तरह के मामलात हैं। पाकिस्तान के साथ भी हालिया दिनों में तलखी पैदा हुई कि जब एमरेट्स जो है उसने इनको सपोर्ट किया। BLA का जो मजीद ब्रिगेड है, उसके बाद TTP के कुछ ग्रुप्स हैं, उनको फंडिंग फ्राहम कर रहा है और पाकिस्तान ने उनसे एहतजाज किया, उनको सबूत दिया और कहा जी कि आप हुजूर ये काम करना बंद करें, अदरवाइज़ फिर हमें कार्रवाई करनी पड़ेगी। और फिर आपने देखा कि सूडान के अंदर जो हालात पैदा हुए हैं उसमें भी अरब अमारात का काफ़ी अहम तरीन किरदार है। ख़ास तौर पे जो वहाँ पे बागी ग्रुप्स हैं उनको इस वक्त मुकम्मल तौर पे सपोर्ट इनकी जानिब से की जा रही है। अब नाज़रीन, दूसरी जानिब जो बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि हज़रमौत का इलाका है और अलमकला बंदरगाह है वहाँ पे यमन में। वहाँ पे सऊदी अरब ने 2 बहरी जहाज़ जो हैं वहाँ पे हथियार पहुँचाए हैं, 2 बहरी जहाज़, और ये नाज़रीन गैर कानूनी शिपमेंट है जो वहाँ पे की गई। और मकसद ये कि यमन के अंदर जो सऊदी यानी इत्तेहाद है या सऊदी अरब के हवाई याफ्ता फोर्सेस हैं उनको ठिकाने लगाना और उनके खिलाफ जो ग्रुप्स हैं उनको हथियार फ्राहम करना है। जिसके बाद नाज़रीन कशीदगी बढ़ गई और आज जो सऊदी एयरफोर्स है उसने एक बड़ा हमला किया है अल मकला बंदरगाह के ऊपर और वहाँ पे खड़े हुए बहरी जहाज़ों को तबाह किया गया है और साथ ही साथ जो वेपन्स हैं जिसमें बहुत बड़ी मिकदार के अंदर असलाह और गोला बारूद मौजूद था जो कि वहाँ पे पहुँचाया गया था उसको तबाह कर दिया गया है। नाज़रीन, इसकी फुटेजेस भी सामने आई हैं और किस तरह से जो सऊदी एयरफोर्स है उसने इसको टारगेट किया, ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो वीडियो जारी की गई है जिसमें देखा जा सकता है कि किस तरह से इसकी मुकम्मल तौर पे मॉनिटरिंग सऊदी अरब की जानिब से की जा रही थी और जैसे कि ये मकला बंदरगाह के ऊपर रुके हैं जहाज़ तो उनके ऊपर हमला कर दिया गया। जिसके बाद नाज़रीन कशीदगी दोनों तरफ बढ़ चुकी है। अब पाकिस्तान की जानिब से भरपूर सपोर्ट जो है वो सऊदी अरब को फ्राहम की जा रही है। पाकिस्तान और सऊदी अरब का एक अहम तरीन इत्तेहाद मौजूद है, स्ट्रेटजिक पाकिस्तान के और सऊदी अरब के ताल्लुकात हैं और इसमें सऊदी अरब जो है उसकी पाकिस्तान मुकम्मल सपोर्ट कर रहा है कि इस हमले में पाकिस्तान जो है वो मुकम्मल तौर पे सऊदी अरब की हमायत करता है, क्योंकि पाकिस्तान के हालिया दिनों में जो ताल्लुकात हैं वो इनके साथ भी बहुत बेहतर नहीं रहे अरब अमारात के साथ।
تو ویسے پاکستان جو ہے اس میں بڑا کی رول پلے کر سکتا ہے. دونوں کے ساتھ تعلقات پاکستان کے ابھی فی الحال بہتر ہیں، کیونکہ ابھی ریسنٹلی جو چیزیں ہوئی ہیں وہ ایسی ڈیولپمنٹس ہیں کہ اس کو ہم پاکستان کا دشمن ملک تو نہیں کہہ سکتے عرب امارات کو، لیکن جو ان کی جانب سے چیزیں کی گئیں ابھی ریسنٹلی جو پاکستان کے قومی خزانے کے اندر پڑا ہوا 3 ارب ڈالر تھا، ان میں سے 1 ارب ڈالر جو ہے انہوں نے انویسٹ کر دیا فوجی فاؤنڈیشنز کے شیئر خریدنے کے لیے. تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ جی پاکستان کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرنے کی جانب قدم اٹھایا گیا ہے. تو ایسے میں پاکستان دونوں ممالک کے درمیان کلیدی کردار ادا کر سکتا ہے، خاص طور پہ مشرق وسطیٰ کے اندر جتنی بھی کشیدگی ہے اس کو کم کرنے کے لیے پاکستان اس وقت بڑی بہتر پوزیشن میں ہے کہ ان عرب ممالک کی آپس میں جنگ کو روکا جا سکے. لیکن ناظرین جو سب سے پریشان کن چیز ہے وہ تباہ حال یمن جو ہے اس کو مزید تباہی سے دوچار کرنے کے لیے ایک نیا محاذ جنگ کھولا گیا ہے. اب ریسنٹلی یہ جو کشیدگی ہے یہ بڑھتے بڑھتے ڈیفینیٹلی ناظرین ممالک تک بھی جا سکتی ہے، اور اگر یمن کی جانب سے سعودی عرب کے اندر حملہ کرنے کی کوشش کی یا پھر ان کے کوئی فوجی ٹارگٹس جو ہے ان کو ہٹ کرنے کی کوشش کی گئی تو پھر بن سلمان کا اگلا ٹارگٹ کیا ہوگا؟ ڈیفینیٹلی عرب امارات جو ہے خود شیشے سے بنے ہوئے گھر میں بیٹھے ہوئے ان کو زیب نہیں دیتا کہ اس طرح کے کام جو ہیں وہ کیے جائیں. اب جو ہے وہ لگتا یہ ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر پاکستان اور عرب امارات کے درمیان کشیدگی بڑھ سکتی ہے اگر یہ معاملات آگے بڑھے تو، کیونکہ پاکستان نے ڈیفینیٹلی پاکستان کی جو ایئر فورس ہے وہ ان کے خلاف ایکشن لے گی. پہلے سعودی ایئر فورس کی جانب سے یہ اٹیک کیا گیا ہے، لیکن جب ضرورت پڑی تو ڈیفینیٹلی پاکستانی ایئر فورس جو ہے اس کو بھی موبلائز کیا جا سکتا ہے، جو وہاں پہ اس وقت تقریباً 2 اسکواڈرن جو ہے وہ موجود ہیں. دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت سچویشن جو ہے وہ کافی زیادہ پریشان کن ہے. بن سلمان کی جانب سے وارننگ جاری کی گئی تھی سعودی عرب کو عرب امارات کو، اور کہا تھا کہ وہ خطے کے اندر کشیدگی پیدا کرنے کی کوشش نہ کریں، اور دہشت گرد گروپس جو ہے یا پھر جو مختلف علاقوں کے اندر ناظرین ابھی سوڈان کے اندر جو کچھ ہوا اس میں بھی آپ کو پتا ہے کہ جو سوڈان کی فورسز ہیں ان کو تقریباً 1 ارب ڈالر کا اسلحہ جو ہے وہ بیچنے کے حوالے سے پاکستان سے ڈیل کی گئی. لیکن بتایا یہ جا رہا ہے جو مطلب واقفان حال ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو 1 ارب ڈالر ہے یہ ان کی معیشت تو اتنی نہیں ہے کہ وہ 1 ارب ڈالر کا اسلحہ اور گولہ بارود خریدے، لیکن جو ان کی گورنمنٹ ہے اس کو جو اسلحہ اور گولہ بارود ہے وہ سعودی عرب کے اتحادی فورسز کو ٹھکانے لگانے کے لیے یا ان کے خلاف ایکشن لینے کے لیے سعودی عرب کی جانب سے پرووائڈ کیا گیا ہے تاکہ ان کو مزید مضبوط کیا جائے. ادروائز جتنا بھی گولڈ اس وقت ناظرین آپ دیکھیں کہ وہاں پہ موجود ہے جو عرب امارات پہنچ رہا ہے وہ سارے کا سارا گولڈ جو ہے وہ سوڈان کی کانوں سے وہ باغی گروپس جو ہیں وہ لے کے جا رہے ہیں. اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ آپ دیکھیے کہ جتنا بھی گولڈ وہاں پہ جاتا ہے وہ سارے کا سارا اب عرب امارات جو ہے وہ وہاں سے لے رہا ہے، کیونکہ ان کانوں کے اوپر ان باغی گروپوں کا قبضہ ہے جہاں پہ اس وقت جنگ لگ رہی. اور وہاں پہ نقصان کس کا ہوتا ہے؟ عام لوگوں کا جو بیچارے پہلے ہی 2 وقت کی روٹی کے لیے ترس رہے ہیں. اسی طرح سے یمن کے حالات اگر دیکھیں تو ناظرین غریب ترین عرب ممالک میں غریب ترین ملک ہے، لیکن آپ اندازہ لگائیں کہ تیل کی دولت سے مالا مال، لیکن اس کے باوجود غریب ترین ہے کیونکہ ان عرب ممالک نے اس کو میدان جنگ بنایا ہوا ہے، اور اس کی وجہ سے ہی وہ ابھی تک اپنے آپ کو اس طرح سے اسٹیبلش نہیں کر سکے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.